अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं सबीउल हसनैन। नाज़रीन, आज भी आईनी बेंच के रूबरू सुप्रीम कोर्ट में मिलिट्री कोर्ट्स की समाअत हुई और फैसल सदीकी एडवोकेट ने अपने दलाइल दिए मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल के ख़िलाफ़। और जजेस का आपस में लाइटर नोट पर क्या मुकालमा हुआ है, इसके लिए मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी जानज़ेब अब्बासी। इनसे चलकर बात करते हैं। बहुत शुक्रिया जानज़ेब अब्बासी ज्वाइन करने के लिए। अब फैसल सदीकी की पहले बात करें तो फैसल सदीकी जो कहते थे कि ख्वाजा हारिस जो वज़ारत दिफा के वकील हैं वो टेस्ट मैच खेल रहे हैं, टाइम ज़्यादा ले रहे हैं, तो आज उन्होंने अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं और उन्होंने अपने दलाइल में क्या पॉइंट्स रेस किए। शुक्रिया सभी। फैसल सिद्दीकी साहब के आर्ग्यूमेंट्स तो अभी मुकम्मल नहीं हुए। अभी मुझे लग रहा है वो भी काफ़ी टाइम लेंगे। हो सकता है 3 से 4 हेयरिंग्स मज़ीद वो लें अपने आर्ग्यूमेंट्स को मुकम्मल करने में। बुनियादी दलील जो गुज़िश्ता रोज़ उनकी थी उसी की कंटिन्यूएशन में ही उन्होंने आज दलाइल दिए। फैसल सिद्दीकी का ये कहना था कि जो इन 103 सिविलियन जो कि 9 मई के वाक़यात में ये तय हुआ कि इनके ख़िलाफ़ मिलिट्री ट्रायल चलेगा, इनके ख़िलाफ़ जो प्रोसीडिंग है ये मिलिट्री कोर्ट में जाने से पहले जो इनकी हवालगी हुई है, वो हवालगी का जो प्रोसेस है एटीसी अदालतों की जानिब से वो दुरुस्त अंदाज में नहीं अपनाया गया। आज की अदालती कार्रवाई में फैसल सिद्दीकी का ये मौक़िफ़ था कि कमांडिंग ऑफिसर ने जब दरख्वास्त दी तो उस दरख्वास्त के ऊपर बजाय जज के कोई फ़ैसला होता, एक इंतज़ामी जज की जानिब से उसके ऊपर फ़ैसला दिया गया। और जो कमांडिंग ऑफिसर की इस दरख्वास्त के ऊपर फ़ैसला किया गया उसकी रीज़निंग भी कहीं पे भी हमें नहीं मिल रही। फैसल सिद्दीकी का ये भी कहना था कि इस पूरे प्रोसेस में जो हवालगी का मामला, जो हवालगी दी गई है फ़ौज को तहवील में इन सिविलियन को देने के लिए, इसमें भी कम अज़ कम जो है वो एक पहले ये तय कर लिया जाता कि क्या वाक़यातन ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का इतलाक़ इन मुल्ज़मान पे होता है, तो उस पे बाद फिर जो है वो अगर हवालगी होती तो वो मुनासिब था। यही दलाइल उन्होंने कल भी दिए थे। तो उसके बाद जब ये डिस्कशन हो रही थी तो बीच में कुछ लाइटर नोट में भी बहुत दिलचस्प नोयत की ऑब्ज़र्वेशंस हमने देखने को मिली। बिलखसूस जो दलाइल दे रहे थे उस पर जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान ने फैसल सिद्दीकी से मुकालमा करते हुए कहा कि आपकी जो आर्ग्यूमेंट्स हैं वो तो मेरिट्स की बुनियाद पे हैं और वो मेरिट्स से मुतल्लिक़ा हैं, तो हम अगर इन दरख्वास्तों को स्ट्राइक डाउन कर दें तो आपका तो केस ही ख़त्म हो जाएगा। दूसरा, जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान साहब की इस ऑब्ज़र्वेशन पे फैसल सिद्दीकी ने ये कहा कि मैं तो मुख्तलिफ़ ऑप्शंस जो हैं वो मेन्यू की सूरत में इस अदालत के सामने रख रहा हूँ और मेरा मकसद यही है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इस आइनी बेंच से रिलीफ़ ले सकें। तो इस पे जस्टिस मुसर्रत इलाली साहिबा ने मुस्कुराते हुए कहा कि आज बारिश का मौसम है, तो जो मेन्यू है वो आप बारिश के मौसम की मुनासबत से हमारे सामने रखिएगा। एक मौका पे ज़ियाउल हक के दौर में जो मार्शल लॉ का दौर था उसमें अहमद फराज को फ़ौज की तहवील में ले लिया गया था इस बुनियाद के ऊपर कि उन्होंने कोई नज़म लिखी थी। तो हिबियस कॉप की एक पटिशन लाहौर हाई कोर्ट में फ़ाइल हुई और उसमें अफजल जुल्ला साहब ने उस केस को सुना और उस पर जजमेंट दिया। उस जजमेंट को साइट किया फैसल सिद्दीकी ने। तो इस पर जब ये दलील दे रहे थे तो उस पर जस्टिस मुसर्रत इलाली साहिबा ने उनसे पूछा कि आप ये किस नज़म की आप बात कर रहे हैं, मैंने तो अहमद फराज की बहुत सारी नज़में पढ़ी हैं। फिर उन्होंने अपने वालिद का जिक्र किया जस्टिस मुसर्रत इलाली ने। उन्होंने कहा कि 1947 से पहले जो है वो मेरे वालिद जो है वो एक फ्रीडम फाइटर के तौर के ऊपर जाने जाते थे और उन्होंने बहुत ज़्यादा मुज़ाहमती शायरी जो है वो लिखी है और की भी है। और मैं बहुत छोटी उम्र में थी जब मेरे वालिद का इंतकाल हुआ, तो कुछ अर्सा पहले एक पश्तून जिरगा हुआ था। उस जिरगे में जो मेरे वालिद की उस वक्त की गई शायरी थी किसी ने वो पढ़ दी, तो उसको गिरफ़्तार किया गया। फिर बड़ी मुश्किलों से उसको जो है वो उसको रिहाई मिली। तो इस पे जस्टिस जमाल खान बंदोखेल साहब ने ये कहा कि ये जो शायरी होती है ये मौके की मुनासबत से कभी अच्छी लगती है और कभी हमें बुरी लगती है। इसके अलावा फिर जब ये बात हुई तो जस्टिस मुसर्रत इलाली साहबा ने कहा कि जब मैं वकील थी और जब मैं प्रैक्टिस किया करती थी तो उस वक्त जब कोई केस हम हार जाते थे तो बार में आके
میں یہ کہتی تھی کہ یہ ٹرک جا کہیں اور رہا تھا اور عدالت نے جو ہے وہ اس کا رخ کہیں اور موڑ دیا. تو اس پہ جسٹس حسن نظر رضوی نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ ٹرک بھی چلا لیتی ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہاں جی میں ٹرک بھی چلا لیتی ہوں. تو کچھ اس طرح کی آبزرویشنز لائٹر نوٹ میں جو ہے وہ دی گئی. جسٹس نعیم اختر افغان صاحب نے بھی پھر لائٹر نوٹ پہ ایک واقعہ سنایا. انہوں نے کہا کہ یہ جو احمد فراز کے جس کا واقعہ بیان کر رہے ہیں، احمد فراز کا تو عدالت میں یہ دفاع تھا کہ یہ نظم میری ہے ہی نہیں، اور دوسرا دفاع ان کا یہ تھا کہ میرے پاس تو ایسی کچھ وسائل نہیں ہیں جس کی بنیاد کے اوپر میں اپنی نظم کی تشہیر کرتا. تو آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے، اور اگر احمد فراز آج ہوتے اور آج اگر کوئی اس طرح کی نظم اگر وہ لکھتے تو کم از کم وہ یہ نہ کہہ سکتے. بنیادی طور پہ ان کا مقصد یہ تھا کہ سوشل میڈیا میں آج کل تو ہر چیز جو ہے وہ سب کچھ اوپن ہے، سب کچھ اوپن ہے اور ہر چیز جو ہے وہ آ جاتی ہے. تو ابھی تک کیا بینچ کا آپ کو لگ رہا ہے، ججز کا کیا ویو ہے، کس طرف ججز جو ہیں وہ جا رہے ہیں ملٹری کورٹس کے میں سویلینز کے ٹرائل کو لے کر؟ ججمنٹ میں آپ کو کیا لگتا ہے کیا آ رہا ہے؟ لیکن فیصل صدیقی صاحب کا یہ آرگیومنٹ تو خاصا ویلڈ معلوم ہوتا ہے کہ حوالگی جو ہے وہ درست عمل نہیں اپنایا گیا. لیکن یہاں پہ ایک رکاوٹ بھی ہے، اور وہ رکاوٹ یہ ہے کہ حوالگی کے فیصلے کو کسی بھی پٹیشنر نے جو متاثرہ ہیں ان میں سے کسی نے بھی اپیل میں کہیں پہ چیلنج نہیں کیا، تو وہ فائنل ہو چکا ہے. اب یہ اپیل میں آئی سی اے میں اس معاملے کے اوپر ڈسکشن کرنا کہ کیونکہ وہ ہٹ کر رہے ہیں بنیاد کو کہ اس کی بنیاد کے اوپر ہمیں کوئی ریلیف مل سکتا ہے. ہم اگر یہ کہیں جی کہ یہ حوالگی ہی درست نہیں تھی تو اس بنیاد پہ یہ کہا جائے کہ یہ ٹرائل ہی ٹھیک نہیں تھا. دوسرا وہ آرمی ایکٹ کے سیکشنز کی بحالی کی بھی بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ آرمی ایکٹ کے سیکشنز کو بحال کر کے بھی اس ٹرائل کو اسٹرائک ڈاؤن کیا جا سکتا ہے. تو مختلف آرگیومنٹس مختلف وکلاء کی جانب سے دیے گئے ہیں. تو دیکھیں اب کورٹ اس پہ کیا فیصلہ مطلب یہ ہے کہ جو ٹیکنیکل گراؤنڈ لیا ہے فیصل صدیقی صاحب نے، اگر تو اس کو مان لیا جائے تو پھر بات جو ہے تو ڈبل جیپرٹی کی آ جائے گی، پھر سے پروسیس ہوگا ان ملزمان کے خلاف اے ٹی سی میں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایکیڈیمک ڈیبیٹ رہ گئی ہے، صرف جو آرمی ایکٹ کی شکیں ہیں اس حد تک رہ گیا معاملہ. جی یہی لگ رہا ہے کہ صرف آرمی ایکٹ کے سیکشنز کا ہی معاملہ جو ہے وہ ہے، کیونکہ ٹائم بھی میرے خیال میں کافی ہو گیا ہے. ہمیں معلوم ہے کہ یہ کافی ٹائم سے کورٹ میں کیس بھی چل رہا ہے. اس کی ذمہ داری محض بینچ کے اوپر بھی نہیں ڈالی جا سکتی، کچھ وکلاء کی جانب سے بھی اس معاملے پہ ڈیلے کیا گیا. اس کی مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں. کبھی یہ درخواست کہ بڑا بینچ بنا دیں، کبھی یہ درخواست کہ پہلے 26ویں ترمیم کو ڈیسائیڈ کریں، اس وقت تک اس کی پروسیڈنگ کو روک دیں. کبھی یہ درخواست دی کہ لائیو پروسیڈنگ دکھائیں، پھر اس درخواست کو خود ہی یہ کورٹ درخواست دائر کر کے واپس لے دینا. تو اس پہ ڈیلے ٹیکٹکس تو ہوئی ہیں. وکلاء کا بھی اس میں ہمارا جو ہے وہ کردار اس میں رہا ہے. تو اب اس پوری صورتحال میں کیس اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا رمضان میں بھی یہ کیس کنکلوڈ ہو پاتا ہے یا نہیں، یہ اہم ہوگا. بہت شکریہ جانزیب عباسی صاحب بات کرنے کے لیے. تو ناظرین دیکھنا یہ ہے کہ رمضان میں بھی یہ کیس کنکلوڈ ہو پاتا ہے یا نہیں. جاتے جاتے میں آپ کو ایک خبر دے دوں. پنجاب میں گزشتہ دنوں کیٹل شو ہوا اور اس میں ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ چیف گیسٹ صدر آصف علی زرداری کو رکھنا تھا، لیکن 11th آور میں فیصلہ تبدیل ہوا اور چیف گیسٹ وہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو بطور چیف گیسٹ بلایا گیا. اور اب اس ایشو پر ذرائع بتاتے ہیں کہ صدر آصف علی زرداری حکومت سے کافی ناراض ہیں، اپسیٹ ہیں. اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ.